अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बात करूंगी सेनेट इजलास के हवाले से और आज काफ़ी दिलचस्प चीज़ें वहाँ पे सामने आई। आपको मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान सिंध और पंजाब हुकूमतों को लेके अल्फाज की जंग छिड़ी हुई है इस वक्त, और जिसकी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पहले भी कौमी असम्बली और सेनेट से वॉकआउट कर चुकी थी। और आज भी सेनेट का इजलास जब शुरू हुआ तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मरीम नवाज़ के बयान पर एहतजाज किया और वो ऐवान से ना सिर्फ वॉकआउट कर गई बल्कि बाइकआउट ही कर गई। और जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की अनुशा रहमान और आमिर वलीउद्दीन चिश्ती, जिनका ताल्लुक MQM से, वो उन्हें मनाने गए तो वो वापस नहीं आए ऐवान में। इस सारी सूरत हाल में जो दिलचस्प बात है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जिन्होंने आज भरपूर प्ले किया और उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान जो रंजिशें चल रही हैं और जो अल्फाज और झड़प चल रही है उसके ऊपर उन्होंने काफ़ी आज बातें की और उसको भरपूर इंजॉय किया। और आज सबसे दिलचस्प बात ये थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो बाइकआउट करके चली गई इजलास का, लेकिन इसके बावजूद सेनेट का इजलास जो है वो चलता रहा और उस वक्त तक चलता रहा जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज नहीं किया और वो ऐवान से कोरम की निशानदेही करते हुए वॉकआउट नहीं कर गई। तो आज जब सेनेट का इजलास शुरू हुआ तो सेनेटर शेरी रहमान खड़ी हुई और उन्होंने, आपको मालूम है कि वो एक बहुत मंझी हुई सेनेटर हैं, और उन्होंने इंतहाई शाइस्ता अंदाज से मरीम नवाज़ शरीफ के जो बयानात हैं और पंजाब हुकूमत की जानिब से जो बातें की जा रही हैं उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनके ऊपर बात करते हुए कहा कि सिंध और पंजाब के दरमियान इस वक्त एक जंग छिड़ी हुई है अल्फाज की और वो इस इत्तेहाद को मुतासर कर सकती है क्योंकि रेड लाइन जो है वो क्रॉस की गई है। पंजाब कार्ड उन्होंने कहा खेला जा रहा है, पंजाब कार्ड की बात आई कि पंजाब कार्ड खेला जा रहा है और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और आसफा भुट्टो के बारे में बातें की जा रही हैं, उन पर बेजा तनकीद की जा रही है। उन्होंने कहा हमारे लीडर्स के बारे में बातें की जा रही हैं कि अब सिंध अब इस पर जवाब नहीं देगी, हमारा जवाब बनता है। उन्होंने कहा पंजाब में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा है उनसे उनकी सिक्योरिटी वापस ली जा रही है। उन्होंने मरीम नवाज़ के बारे में कहा, जैसे पीपल्स पार्टी का मुतालबा है कि मरीम नवाज़ जो है वो माफ़ी मांगे। उन्होंने कहा कि माफ़ी मांग लेने से कोई इज़्ज़त नफ्स में कमी नहीं आ जाती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इत्तेहादी हुकूमतों को लेकर चली है और वो माफ़ी मांग लेती थी, माजरत कर लेती थी बातों पर। उन्होंने कहा पाकिस्तान में, पंजाब में सैलाब आया हुआ है, पाकिस्तान में सैलाब आया हुआ है और पाकिस्तान IMF से बातचीत कर रहा है। पाकिस्तान पे कर्जा है, 80 अरब रुपए का कर्जा है पाकिस्तान के ऊपर, 80 खरब का, लेकिन इसके बावजूद आप कह रहे हैं कि आप इमदाद नहीं मानेंगे। अगर आप रेड लाइन क्रॉस किए जा रहे हैं, पीपल्स पार्टी की क़यादत पर तनकीद की जा रही है, सिंध पर तनकीद की जा रही है, तो क्या सिंध वाले जवाब नहीं देंगे? कोई सूबा किसी की जागीर नहीं होता, सूबाई कार्ड ना खेलें, हमारी हिमायत को फॉर ग्रांटेड ना लें। जिसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उनके अरकान ने नशिस्तों पर खड़े होकर जो अपना एहतजाज था वो रिकॉर्ड कराते हुए वो ऐवान से वॉकआउट करके जो एक बाइकआउट की सूरत हाल इख्तियार कर गया क्योंकि वो ऐवान में वापस नहीं आए। इस दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ऐवान में मौजूद रही। उन्होंने उस वक्त कोरम की निशानदेही नहीं की बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान थे उन्होंने बात करने की कोशिश की। आज़म नज़ीर तारड़ जो कि बड़े सुलझे हुए वफाकी वज़ीर हैं, बहुत पोलाइटली हर बात की बात जवाब देते हैं, उन्होंने फिर अपोजिशन को कहा, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा कि आप ज़्यादा खुश ना हो, जमहूरी निज़ाम में सर्दी गर्मी हो जाती है और इस वक्त जैसे इस्लामाबाद का दर्जा हरारत जो है वो अब सर्दी की तरफ जा रहा है, तो हमारे भी जो इस वक्त गर्मी हुई हुई है दो पॉलिटिकल पार्टीज़ के दरमियान ये भी सर्दी की तरफ जाएगी और ये मामला भी ठंडे पड़ेंगे। उन्होंने कहा शेरी रहमान के बारे में, उन्होंने कहा इंतहाई सुलझे हुए अंदाज से उन्होंने एहतजाज किया था और उन्होंने फिर ये कहा कि सदर जरदारी एक ज़ीरक और बुज़ुर्ग सियासतदान है, शहबाज शरीफ, नवाज़ शरीफ, ये सारे बड़े मंझे हुए लोग हैं और ये लोग डेफिनेटली सुलह जोई का जो है वो किरदार अदा करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि फिर अली ज़फ़र जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी लीडर है और हमेशा बड़ी दिलचस्प और बड़ी टू द पॉइंट तकरीर करते हैं, उन्होंने आज बड़े मज़े की तकरीर की। उन्होंने खड़े होकर कहा कि पाकिस्तान की दो इत्तेहादी हुकूमती जमातों के दरमियान इस वक्त मुकाबला चल रहा है, उनके दरमियान दिलचस्प मुकाबला है और मुकाबला इस बात पर है कि सैलाब के मामले पर किसने ज़्यादा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, किसने ज़्यादा तस्वीरें खिंचाई। उन्होंने कहा इमदाद जो है वो सैलाब मुतासरीन तक तो नहीं पहुंच रही बल्कि उनका इल्ज़ाम था कि ये इनकी जेबों तक पहुंच रही है। और अली ज़फ़र ने कहा कि मैं इस हुकूमत को इनकी बेबसी, झूठ, नाअहली और लालच पर जो है वो ट्रॉफ़ी देता हूँ। कायम मकाम जो चेयरमैन हैं सैदाल खान नासिर, उन्होंने अली ज़फ़र को रोकने की कोशिश की क्योंकि उनकी तकरीर जो है वो 15 मिनट से तजावुज़ कर चुकी थी, जिसके ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अरकान जो है वो एतराज़ कर रहे थे। तो इसके ऊपर PTI के अरकान ने एहतजाज करना शुरू कर दिया। वो सारे चेयरमैन डाइस के सामने आ गए, उन्होंने एहतजाज करना शुरू किया, जिसके बाद जो सैदाल खान नासिर थे उन्होंने कहा कि अच्छा आप अपनी सीट पर जाएँ, आप अपनी तकरीर मुकम्मल करें। वो वापस आ गए सेनेटर अली ज़फ़र, उन्होंने सारे PTI वाले अरकान ने अपनी तकरीर उन्होंने जब मुकम्मल की तो उसके बाद
پی ٹی آئی کے جو سیف اللہ آبڑو تھے انہوں نے ایوان میں کورم کی نشاندہی کر دی. سیف اللہ آبڑو کا معلوم ہے آپ کو وہ بہت ووکل سینیٹر ہیں پی ٹی آئی کے, اور کافی ایوان میں ہلا گلا جو ہے اور کافی جو ہے وہ کر کے رکھتے ہیں ایوان میں. اس پر جو سیدال خان ناصر جو کہ اس ٹائم چیئر کر رہے تھے انہیں کافی غصہ آ گیا جب سیف اللہ آبڑو بولے بھی جا رہے تھے اور انہوں نے کورم کی نشاندہی بھی کر دی, اور اس کے بعد پی ٹی آئی کے ارکان ایوان سے واک آؤٹ کر گئے. تو انہوں نے سیدال خان ناصر نے کہا کہ آپ ایوان کو ڈسٹرب کرتے ہیں, اور انہوں نے ساتھ ہی غصے سے کہا سٹ ڈاؤن, جس کے اوپر سیف اللہ آبڑو جو ہیں وہ کافی غصے میں آ گئے اور انہوں نے کہا کہ آپ اپنی انگلی نیچی کر کے بات کریں. اس کے بعد جو پی ٹی آئی کے ارکان تھے وہ ایوان میں واپس آئے. کورم جو تھا اس کو پوائنٹ آؤٹ, اس کو گنا گیا تو کورم پورا تھا. سیدال خان ناصر نے کہا کہ کورم تو پورا نکلا, لیکن اس کے بعد دوبارہ دلچسپ بات ہوئی کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ارکان تھے وہ دوبارہ ایوان سے واک آؤٹ کر گئے, اور سیف اللہ آبڑو نے دوبارہ کورم کی نشاندہی جو ایوان میں کر دی. اور اس وقت پھر کورم کو پورا کرنا ممکن نہیں تھا کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی پہلے ہی ایوان کا بائیک آؤٹ کیے ہوئی تھی, اور اب پی ٹی آئی بھی چلے گئے. تو ایوان میں حکومت جو تھی وہ اپنا کورم پورا نہیں کر سکی, جس کے باعث جو ہے سینٹ کا اجلاس جو ہے وہ جمعرات تک ملتوی کر دیا گیا ہے. تو آج جو سب سے دلچسپ بات تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایک زبردست انداز سے پارلیمانی سیاست اپنی کی, اور انہوں نے پاکستان تحریک پیپلز پارٹی جو کہ سب سے میجورٹی پارٹی ہے اس کے بائیک آؤٹ کے باوجود ایوان کا اجلاس جو ہے وہ سینٹ کا اجلاس جو ہے وہ چلواتی رہی. سینٹ کا اجلاس چلتا رہا, 2-4 تقریریں بھی ہوئیں, جس کے بعد جب پاکستان تحریک انصاف کا دل کیا تو انہوں نے کورم کی نشاندہی کی اور سینٹ کا اجلاس جو ہے وہ حکومت کو قائم مقام چیئرمین کو جو ہے وہ ملتوی کرنا پڑا. تو آج کی ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان جو الفاظ کی جنگ چھڑی ہوئی ہے اس وقت, اس کے اوپر جو پاکستان تحریک انصاف ہے انہوں نے پارلیمانی کردار جو اپنا بڑے دلچسپ انداز سے ادا کیا. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ کب صلح ہوتی ہے, کیونکہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے ارکان جو ہیں وہ آج ایوان میں واپس نہیں ہے. گزشتہ اجلاس میں ہم نے دیکھا تھا وہ واپس آ گئے تھے جب حکومت ان کو منا کر لائی تھی, لیکن آج انہوں نے بائیک آؤٹ اپنا جاری رکھا ہے. اور اب کیونکہ اب پہلے بھی مذاکرات ہوئے تھے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان, تو اب دوبارہ بھی یہی والی باتیں دیکھنے میں ہوں گی, کیونکہ اب آپ کو معلوم ہے کہ صدر آصف علی زرداری نے محسن نقوی کو بھی کراچی فوری طور پہ طلب کیا ہے, ان سے بھی بات چیت کی جائے گی ساری معاملات پر جو ہو رہی ہے. اور پارلیمنٹ کی کارروائی کو کافی متاثر کر رہی ہے, کیونکہ پارلیمنٹ میں کافی آج نجی ممبرز کا دن تھا سینٹ میں, اور کافی نجی بلز جو تھے وہ پیش ہونے تھے جو ممبران کی جانب سے تحریکیں تھیں, ریزولوشنز تھیں, وہ سب آج کارروائی نہیں ہو سکی. اور پوری نظر ہو رہی ہے اب یہ کارروائی جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے درمیان جو الفاظ کی جنگ چھڑی ہوئی ہے اس کے اوپر. تو اب دیکھنا ہے کہ کب تک دونوں پارٹیاں جو ہیں وہ سیز فائر کرتی ہیں, کیونکہ دونوں پارلیمانی جماعتیں ہیں, دونوں بڑی منجھی ہوئی جماعتیں ہیں, وہ کب معاملات کو ٹھنڈا کرتی ہیں, دوبارہ سے ایوان میں بیٹھتی ہیں, اور جو باقاعدہ کام ہے پارلیمنٹ کا لیجسلیشن کرنا اس کے اوپر کب دوبارہ توجہ شروع ہوتی ہے, اور دوبارہ لیجسلیٹو میٹرز اور جو پارلیمان کے کام ہیں وہ پارلیمان کرنا شروع کرتی ہے. لیکن اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے درمیان جو الفاظ کی جنگ چھڑی ہوئی ہے اس کی وجہ سے پارلیمنٹ کی جو کارروائی ہے, قومی اسمبلی اور سینٹ کی کارروائی, وہ کافی زیادہ متاثر ہو رہی ہے. اور یقینی طور پر اس میں پاکستان تحریک انصاف اس کو انجوائے بھی کر رہی ہے اور اس ساری صورتحال سے فائدہ بھی اٹھا رہی ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو باور کرا رہی ہے بار بار کہ آپ دونوں اتحادی آپس میں جھگڑ رہے ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف اپنی امپورٹنس جو ہے ایوان کے اندر وہ بھی ظاہر کر رہی ہے. جی.